तहरीक इंसाफ लाशें गिराना चाहती है सर, ये अब आप जो कल एहतजाज लेकर आ रहे हैं उसके बारे में कहा जा रहा है, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस से सुनी होंगी, सख्त आहनी हाथों से निपटा जाएगा, नो लेवरेजेस। क्या देख रहे हैं, कल तो फिर चंगी पली मार कुटाई होनी है इस्लामाबाद में? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखिए, ये एक आईनी हक है एहतजाज के लिए, बाहर निकलना, सड़क पर चलना, फुटपाथ पर चलना, अपनी आवाज बुलंद करना। सारी दुनिया में ये होता है तो हम तारीफ करते हैं। लंदन में मिलियन मार्च हो गया इराक के लिए तो हम तालियां बजाते हैं। अपने मुल्क में हम कहते हैं ऐसा हम कुछ नहीं होने देंगे। बिल्कुल सर, लेकिन कंटेनर लगा के शहर बंद कर दिए गए, आप जानते हैं इस बात को। आपके लोग अंडरग्राउंड हैं और आपको बहुत कुटाई लगानी है इन्होंने कहा। देखिए, कसूर तो ये लोगों का है, करना चाहते हैं, जो तशद्दुद करना चाहते हैं, जो बर्बरियत का बाजार गर्म करना चाहते हैं। हम तो सिर्फ एक पुरअमन एहतजाज करना चाहते हैं आइन की पामाली के खिलाफ, जो कि आपका राइट है सर, जो आपका राइट है, ये आपका फंडामेंटल राइट एज अ पॉलिटिकल पार्टी। लेकिन मुझे ये बताएं कि अडियाला में कोई मुज़ाकरात हो रही, खबर चल रही थी कोई मुज़ाकरात हो रही है, कल का एहतजाज इमरान खान साहब मुलतवी कर दे, कोई बात इसमें है? सोशल मीडिया पे मैंने देखी। मेरे दिल में ऐसी कोई बात नहीं है और मैं ये समझता हूँ कि एक पुरअमन एहतजाज, आवाज बुलंद करना हमारा हक है। इस लम्हे ये नहीं करेंगे, पाकिस्तान के अवाम नहीं एहतजाज करेंगे तो कब करेंगे? एक बहुत ही खौफनाक खुफिया तरमीम हम पर नाफिज की जा रही है और ये कहना कि हम मारेंगे, पीटेंगे, तुम्हें तुम्हारी जुबान खींच लेंगे अगर तुम एहतजाज करोगे, तो इससे ज्यादा बेवकूफाना कोई रद्द अमल हो नहीं सकता रियासत। सर, अली जफर साहब बेंच को गैर कानूनी भी कहते हैं, उसके मावन भी बन जाते हैं, हाउ डज दैट हैपन? सॉरी, दोहराइएगा, आपकी आवाज नहीं। अली जफर साहब ने बेंच को गैर कानूनी कहा लेकिन साथ ही उसके मावन भी बन गए। देखिए, ये वहां पे उनका जाती फैसला था, मैं इस हवाले से कुछ नहीं कह सकता। पार्टी की जो पोजीशन थी वो उन्होंने बयान कर दी। सर, आखिरी सवाल सलमान साहब, ये जो आप इस्लामाबाद में एहतजाज कर रहे हैं, 3 साल के, आपने देखा एक नया कानून बना है, मैं उस कानून से इत्तेफाक नहीं कर, मेरा ख्याल है जमहूरियत पसंद सियासतदानों ने अपनी टांगे, अपने बाजू काट दिए हैं, लेकिन 3 साल कैद सजा होगी अगर आप बगैर इजाजत इस्लामाबाद में एहतजाज करेंगे। हम हर आईनी कानूनी दायरा है उसमें रहकर बात करेंगे। लेकिन सर, आपने एहतजाज की इजाजत नहीं ली है तो आपके ऊपर तो कल मुकदमा बनेगा और 3 साल कैद होनी है आपको। देखिए, मुझे आपकी आवाज कम आ रही है लेकिन मैं नहीं समझता कि कोई चीज ऐसी होगी जो खिलाफ कानून हो। हमारा ऐसा इरादा नहीं है और अगर कोई काला कानून बनाया जाता है, आइन को सल्ब किया जाता है, आइनी हुकूक को रोका जाता है, तो मामला फिर हम अदालत के सामने रखेंगे। अदालत जो भी करेगी वो देखेंगे। अदालत आइन की सरबुलंदी के लिए खड़ी होती है या सहूलतकारी करती है, ये वक्त बताएगा। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया। सलमान अकरम राजा साहब, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान साहब हमारे साथ मौजूद थे। बिलाल साहब, हम जैन कुरैशी साहब को भी ले रहे हैं लाइन पे, लेकिन ये बताइए, मैंने आपको सुना किसी जगह कहते हैं पार्लियामेंट सुप्रीम है, उसका इख्तियार है कानून साजी करना, आइन साजी करना। ये बताएं सर, कितना इख्तियार, कितनी सुप्रीम है? क्या पार्लियामेंट ये कानून बना सकती है कि वो अगले 15 साल और यही पार्लियामेंट चलेगी और हुकूमत बना सकती है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ साहब, फर्स्टली थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए, इस सवाल का जवाब 63A के कॉन्टेक्स्ट में ले लें। देखिए, 63, और आपने राइटली कहा इंट्रो में, और आपने, एंड आई कमेंड दिस, मैनी जर्नलिस्ट, एंकर्स, that you at the outset yourself have said कि this was a wrong decision, and you know the rest of your arguments ठीक है, वो एक अलग बात है, मगर this was a wrong decision that I feel has been corrected. Now there are 2 aspects to this. एक है कि आइन की शिक क्या कहती है और उसके अंदर एक वायलेशन और उसकी पेनल्टी क्या डिफाइंड है। दूसरी ये है कि आपके ख्याल से क्या होनी चाहिए, उसके ऊपर एक बहस हो सकती है, उसके ऊपर राजा साहब की एक राय हो सकती है, जैन की एक राय हो सकती है, एंड बट that has to eventually be changed by the parliament and 2/3 of the राय अपनी जगह जी। मगर आज का फैसला एक रीराइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, मैंने बड़ा पुराना सुना था, आप भी सीख लेने आए हैं, आइन मोम की नाक है जिस तरह वो घुमाएंगे घूम जाएगा। नहीं, मगर ये मुझे इस वजह से मैं मगर गुजारिश सवाल ये है सर, ये क्लासिक केस है रीराइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का जो करेक्ट हुआ है, लेकिन जो उसका बैकग्राउंड है, चलिए बैकग्राउंड पे आ जाते हैं। नहीं सर, मैंने ये कहा कि अगर ऑर्गेनिक तरीके से, अगर एक नेचुरल तरीके से हुआ होता तो शायद हम सारे कह रहे होते हैं हाँ यार ये इस तरह ही है। आप, क्योंकि ये बेंच पे केस लग नहीं रहा था, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में तब्दीली की गई, काजी साहब को एक एक्स्ट्रा वोट दिया गया, उसने ये बेंच बनाया, बेंच के अंदर से रिक्यूज हो गया, कमेटी के अंदर रिक्यूज नहीं हुए, ये भी तुम्हारा रिक्यूज नहीं किया, लेकिन बेंच ने इनकार भी किया। ना मैंने बैठना है ना मैंने जाना है। कमेटी में जाने से इनकार किया कि ये गैर कानूनी है,
لیکن جس طریقے سے یہ سب کچھ کیا گیا نظر آ رہا تھا کہ یہ کیس لگنا ہے, اس کا فیصلہ جلد از جلد ہونا ہے, کیونکہ وہ راستہ بنانا ہے جس سے لوٹے بنے اور آئی ڈی ترمیم ہو سکے. آئی تھنک اٹ از سیڈ کہ اتنی تاخیر ہوئی ہے اس کریکشن میں, اتنی سیڈ کہ اگر اس کے ذریعے لوٹے بنے اور آئینی ترمیم. دیکھیے میری گزارش سنیں, دیکھیے آئین کے اندر واضح طور پہ لکھا ہے, دیکھیے کہ ایک شخص ووٹ ڈال سکتا ہے, ووٹ کی ریپرکشنز یہ کہ وہ ڈی سیٹ ہو سکتا ہے. ایک ممبر کا اتنا اختیار ہے کہ وہ یہ فیصلہ مناسب سمجھتا ہے, وہ سمجھتا ہے فار ایگزامپل ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی آتی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں نے اس کے لیے ووٹ ڈالنا اور وہ ڈی سیٹ ہونے کو تیار ہے. دیکھیں ایک ممبر کے لیے ڈی سیٹ ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, تو آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ جی وہ تو یہ اس کو فروغ دیتا ہے. اگر تو کوئی ڈی سیٹ ذرا 15 سال کے لیے, میں دیکھتا ہوں کون کرے گا. نہیں دیکھیے ایسی بات نہیں ہے, آپ ڈی سیٹ یہ کر رہے ہیں کہ جا الیکشن لڑ. سر بات یہ فارم 47 میں جتانا ہمارا کام ہے. نہیں سر بات یہ ہے کہ آرٹیکل 63 یہ کہتا ہے اور سپریم کورٹ کے پاس کوئی رائٹ ہی نہیں ہے. اخلاقیات کی بات کریں, میں ایک بات بار بار کہتا ہوں سر, پارلیمنٹ برطانیہ میں کوئی ریٹن کانسٹیٹیوشن نہیں, لکھا ہوا آئین نہیں ہے حضور. میں یہ ساری دنیا جانتی ہے, شور یا نہیں جانتے سن لیں, برطانیہ نے آئین لکھا نہیں. وہ کہتے ہیں ہمارا نظام, اخلاقی نظام اتنا تگڑا ہے, ہم نہیں ہلتے. ہمارا مسئلہ یہ ہے سر, مجھے اخلاقیات پہ ذرا ایک بات, ہم کہتے ہیں کہ لوٹے بھی اگر ہمارا 2/3 میں مدد کر رہے ہیں تو 100 بسم اللہ. اچھا سر, میری پھر گزارش لیجیے اخلاقیات پہ. کیا اخلاقیات یہ اجازت دیتے ہیں کہ 2022 مئی میں ایک چیف منسٹر کے الیکشن کو آئین کے ری رائٹنگ کر کے اس کو اوور تھرو کیا جائے؟ یہ باقاعدہ اس ججمنٹ نے کیا جس کو سب تسلیم کرتے ہیں. نہیں سر, غلط لیگلی غلط ہوا اور لیگلی غلط ڈی سیٹ کیا گیا حمزہ شہباز کو ایز چیف منسٹر. تو دیکھیے آج اس کی کریکشن, آپ اس کو کہہ رہے ہیں غلط, وہ غلط تھا تو آج کون سا ٹھیک کر رہے ہیں؟ نہیں سر, آج بالکل ٹھیک ہوا ہے. کسی غلطی کو ٹھیک کرنے کا اگر راستہ غلط ہے تو وہ پھر بھی غلط ہی رہے گا. یہ ریویو پٹیشن 2 سال پہلے لگنی. کیا لوٹے اگر آئینی ترمیم میں ووٹ ڈالیں گے تو will that be right؟ کیا وہ ٹھیک ہوگا؟ نہیں دیکھیے بات یہ ہے کہ جب کوئی جج کوئی فیصلہ دے ڈسینٹنگ یا میجورٹی آرڈر تو وہ تو اپنی مرضی سے دیتا ہے, مگر جب کوئی پارلیمنٹ کا ممبر ووٹ ڈالے تو وہ ضمیر بیچ رہا ہے یا وہ ساروں کو مہینے پہلے سے پتا کہ ضمیر بک رہے ہیں. دیکھیے یہ اب آپ, یہ عجیب ضمیر ہے جن کے بارے میں مارکیٹ ساری جانتی ہے کہ ضمیر بکے ہوئے. دیکھیے بات نہیں, یہ تو اور عجیب ضمیر ہے جو صرف اپوزیشن کا بکے گا, حکومت کا کسی کا ضمیر نہیں جاگے گا. آپ تو 224 لوگ ہوں گے لیکن 224 میں حکومت ہی کوئی ضمیر نہیں جاگے گا. آپ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ نمبر پورے نہیں ہیں, آپ تو یہ ایسے کریں گے نا سر, جس طرح بھی لوگوں کو قائل کریں گے. نہیں کریں گے, آپ لوگوں کو کورس کریں گے, کسی کو پیسے دیں گے. سر ضمیر ایسی, اگر آپ کو آئینی ترمیم پسند نہیں ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر ممبر, نہیں سر, that is the point, because you are casting an aspersion on the intention of every member of parliament. You are wrong. دیکھیے any member who will pass a vote will either cast in line. سر میں آپ کو ویڈیو سناؤں, وہ بلوچ صاحب کی, سعد اللہ بلوچ جو بھی ہیں, کہ میرے گھر کے کس کو اٹھا کے لے گئے ہیں تاکہ میں ووٹ ڈالوں. آپ سعد اللہ بلوچ صاحب کا تو ایک معاملہ, وہ ان کی ایک رائے ہے اور وہ ان کا ایک موقف ہے, اس کا ایک فیکٹ دے رہا ہے کہ میرے بندے اٹھا کے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں سر کہ دیکھیے بات یہ ہے, آج کی ججمنٹ تو ایک درستگی ہوئی ہے, اس کو آپ بھی تسلیم کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. اگر بہتر ہوتا اگر اچھے ماحول میں ہوئی ہوتی, دیکھیے اس ماحول کے اس بیک گراؤنڈ میں نہ ہوتی جس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ ماحول بنایا جا رہا ہے سر, یہ فیصلے کی یہ ہونی 2 سال پہلے ہو جانی چاہیے تھی, کسی کو کوئی اعتراض نہ ہوتا. لیکن جس طریقے سے ہو رہی ہے, وہ جج بیٹھے ہیں جن کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگلے, چلے سر وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 5 ججز تھے جن نے ججمنٹ لکھی تھی. ریویو پٹیشن کے اندر عام طور پہ وہی ججز بیٹھتے ہیں, ان میں سے 2 ریٹائر ہو چکے ہیں. ایک جج نے کہا نہ میں ریفیوز کرتا ہوں نہ میں بیٹھتا ہوں. باقی 2 وہ ججز بیٹھے جو اوریجنل بینچ کا حصہ تھے, اور بقیہ 3 اور نئے ججز آئے ہیں. تو دیکھیے بالکل اس بینچ فارمیشن کے تو سارے تقاضے پورے ہوئے. اب اگر آپ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس آیا, اب اگر نہیں دیکھیے اس کے اوپر ہم آپ کے شوز پہ بھی آ کے بحث کر چکے ہیں. دیکھیے کیوں آیا, چونکہ ٹو پرووائڈ مور فلیکسیبلٹی. کیوں چاہیے فلیکسیبلٹی؟ نہیں, جمہوریت تو یہی ہے نا سر, جب فلیکسیبلٹی نہیں چاہیے. دیکھیں یہ پرابلم ہے, اگر 3 جج ہیں ٹاپ, whoever the top 3 judges are, whether you like them or not, کبھی وہ آپ کی سائڈ کے ہوں گے, کبھی اس سائڈ پہ ہوں گے, کبھی اس, جب آپ نے فیصلہ کر لیا نا کہ 3 جج, تو پھر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک میں اور ایک میری مرضی کا. سر ایک تو مجھے, تو پھر آپ نے مجھے 2 ووٹ دیے, مجھے اس چیز کی ایک ووٹ. سر مجھے آج اس چیز کی بھی خوشی ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا وہ لوگ دفاع کر رہے ہیں جو 2 سال پہلے اس کو بھی انڈیپینڈنس آف میں اس کے اوپر بھی حق میں تھا. جی ٹھیک ہے, نہیں آپ کی بات, ایوری تھنگ شوڈ بی ڈیموکریٹک. آپ کی بات نہیں کر رہا, مگر میں اوور آل بات کر رہا ہوں. جج کو یہ اختیار دیا جائے کہ وہ آربیٹریلی, اچھا اب اس پہ بھی, لیکن کیوں ایک جج کو اختیار دے رہے کہ اپنی مرضی کا دوسرا جج بٹھا کے بھی وہ آربیٹریلی فیصلے کرے. آپ کی بات درست ہوتی ہے اگر ہم نے فرد واحد کو واپس وہی رول بیک کر دیا ہوتا, وہی دے دیا ہے جو جس کا ہم لے کے آتے. دوسری یہاں سے پکڑنے کی بجائے گھما کے پکڑ. دوسری بات یہ, جسٹس منیب اختر کو اس کمیٹی پہ نہ ڈالنے کی وجوہات قاضی فیض صاحب نے خود بیان کر دی. اس کے بعد he went to the next senior most judge and he has put this on record کہ یحییٰ افریدی صاحب recused himself, then he went to the next one. Now in terms of judges not accepting it, دیکھیے the practice and procedure ordinance is the law of the land today,
एंड जजेस नहीं सर, बदनीयती में बना कानून भी कानून ही रहता है। सर मेरी गुजारिश नहीं, मगर मैं ये कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट जजेस डोंट गेट टू चूज व्हिच लॉज दे लाइक एंड व्हिच वंस दे डोंट। ये बात एंड दिस इज द बैड। मैं इस बात पे तो बाप के से देखिए, मैं इसीलिए आर्गुमेंट शुरू यहां से किया था, पार्लियामेंट मुकम्मल सुप्रीम नहीं है। हमारे जो निजाम है ना, क्योंकि मैंने आपको सुना किसी प्रोग्राम में कहते हुए, इसमें ट्राइकोटमी ऑफ पावर है, पावर तीन बिल्कुल के दरमियान में, बिल्कुल उसमें चेक्स हैं। जी, आप पे भी चेक है, आप एक हद से आगे नहीं जा सकते। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट एक हद से आगे नहीं जा सकती, एग्जीक्यूटिव एक हद से आगे नहीं जा सकती। इत्तेफाक है। इस वजह से ये इस एक बैलेंस क्रिएट किया गया।